बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इकरा शौकत और मैं आपको एक नए सबक के साथ खुशामदीद कहती हूँ। यह है जी उर्दू जमात सवम। इस किताब को कौमी निसाब 2020 के तहत बनाया गया है। वो कौन से लोग हैं जो हमारी इस वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सकते हैं? तो वो तलबा हैं, असातिज़ा हैं और वालिदैन हैं। वो क्या चीज़ है जो आफाक को मुनफरिद बनाती है? तो वो आफाक की कामयाब मंसूबा बनती है। इस किताब को हमने दर्ज झेल हवालों से तकसीम किया है। चलिए सबक का नाम देखते हैं, एक अनोखी सैर। इसका मौजू क्या है? इसका मौजू वतन है और मुख्तलिफ सूबों के साथ साथ गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर का तारुफ भी इसमें मौजूद है। ये हमारे सबक के हासिलात तालुम है जो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, पढ़ने से पहले का सवाल देखते हैं। पहला सवाल है, आप पाकिस्तान के किस सूबे या इलाके में रहते हैं? जहाँ पर रहते हैं उसका नाम आपको बताना है। अगला सवाल है कि अपने सूबे या इलाके की कोई ख़ास बात बताइए। तो ये सवाल भी आप खुद बता सकते हैं कि आप कहाँ पर हैं और उसकी कोई ख़ास बात। हमारा ये सबक एक अनोखी सैर इन दो सफ़ात पर मुश्तमिल है। चलिए मतन की पढ़ाई करते हैं और दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ का ख्याल रखेंगे। अब मिलते हैं मेरे दोस्त गिलगित बल्तिस्तान से। खेलों का बादशाह पोलो को कहा जाता है। पोलो गिलगित बल्तिस्तान में बहुत शौक से खेला जाता है। दुनिया का बुलंद तरीन पोलो ग्राउंड शिंदूर गिलगित बल्तिस्तान और चित्राल में वाक़ है। यहाँ हर साल एक मेला लगता है जिसे शिंदूर मेला कहते हैं। दुनिया भर के सियाह ये मेला देखने आते हैं। तो यहाँ हमने सिर्फ एक जगह के बारे में पढ़ा है, ये सबक मुख्तलिफ जगह के बारे में है। पूरे सबक की पढ़ाई कीजिए, दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ और रवानी का ख़ास ख्याल रखिए ताकि आप बाद में आने वाली सरगर्मियों को भी हल कर सकें। तो चलें अब बढ़ते हैं इस सबक के तसव्वुरात और सरगर्मियों की जानिब। तो सबसे पहले हमारे पास क्या है? अहम अल्फाज के मानी। जिद्दोजहद का मतलब होता है कोशिश करना। परचम झंडे को कहते हैं। जफाकश का मतलब मेहनती है और सरमाया का मतलब दौलत है, जमा पूंजी है। जन्नत नज़ीर जन्नत की तरह खूबसूरत, दिलकश। आगे बढ़ेंगे, मेरे करने के काम देखेंगे और हम देखेंगे कि क्या सवाल है। सवाल ये है कि आपको स्क्रीन पर कुछ जुमले दिखाई दे रहे हैं और हर जुमले के नीचे 3 जवाबात मौजूद हैं। आपको दुरुस्त जवाब का इंतखाब करना है। जैसे पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है लाहौर, पेशावर या कराची। तो जी कराची पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर है। तो जी अगला सवाल है, फलों की वादी कहते हैं कोयटा को, लाहौर को या पेशावर को? मतन पढ़िए और जवाब दीजिए। रुकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा कौन सा है? सिंध, बलूचिस्तान या खैबर पख्तूनख्वा? तो बिल्कुल ठीक आपने कहा, बलूचिस्तान। इसी तरह आपको बाकी के जुमले पढ़ने हैं और दुरुस्त जवाब का इंतखाब करना है। अगली सरगर्मी खाली जगह को पुर करने की है। तो खैबर पख्तूनख्वा का दारुल हुकूमत क्या है? पेशावर है। बिल्कुल ठीक हो गया। पाकिस्तान का दिल किसको कहते हैं? लाहौर को कहते हैं। तो इसी तरह अब आप बाकी के जुमले पढ़िए और इनको मुकम्मल कीजिए। आगे हमारे पास लिखना की सरगर्मी है और हमारे पास कुछ सवाल मौजूद हैं, जिसमें पहला सवाल है, रुकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा कौन सा है? तो रुकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा बलूचिस्तान है। पाकिस्तान के चंद मशहूर शहरों के नाम बताइए। लाहौर, कराची, इस्लामाबाद, पेशावर, कोयटा, मुजफ्फराबाद और भी जितने नाम मशहूर शहरों के आपको आते हैं आप ज़रूर लिखिए। पाकिस्तान के कितने सूबे हैं और हर सूबे की ख़ास बात क्या है? तो पाकिस्तान के 4 सूबे हैं, इसके अलावा कुछ और अहम इलाके भी हैं। ये बात आपने याद रखनी है। आपने क्या करना है कि हर सूबे के हवाले से एक ख़ास बात बतानी है, लिखनी है। बाकी के दोनों सवालात पढ़िए, उनके जवाबात लिखिए और वालिदैन या असातिज़ा को दिखाइए। आगे बढ़ते हैं, सुनना बोलना की सरगर्मी कर लेते हैं। और पहला सवाल ये है कि आपस में बातचीत करें और बताएं आपके ख्याल में हमें कौन कौन से ऐसे काम करने चाहिए जिनकी बदौलत हमारा मुल्क तरक्की की राह पर गामज़न हो जाएगा। तो हमें जो भी काम करना चाहिए हमें ईमानदारी से करना चाहिए, दयानतदारी से करना चाहिए, मुकम्मल तौर पर उस काम के लिए अपनी जद्दोजहद पूरी जद्दोजहद देनी चाहिए ताकि हम उस काम को बेहतरीन तरीके से कर सकें। तो आपको बताना है कि हैं वो कौन कौन से काम जिनकी वजह से, जिनके करने से हमारा मुल्क तरक्की के रास्ते पर चल निकलेगा।
اگلا سوال یہ ہے، اپنے کسی ایسے دوست یا رشتہ دار کا چند جملوں میں تعارف کرائیں جو پاکستان کے کسی دوسرے صوبے یا علاقے میں رہتا ہے۔ تو کوئی بھی ہو سکتا ہے، اس کے بارے میں سوچئے اور 5 جملوں میں یا کچھ جملوں میں اس کا تعارف کروائیے۔ آگے جائیں گے، زبان شناسی کی سرگرمی کریں گے، اور ہمارے پاس جو پہلی سرگرمی ہے وہ اسم معرفہ اور نکرہ کی ہے۔ یہ بھی ہم بہت دفعہ سرگرمی کر چکے ہیں۔ اسم معرفہ کیا ہے؟ کسی بھی خاص شخص، جگہ یا چیز کا نام اسم معرفہ ہے، اور کسی بھی عام شخص، جگہ یا چیز کا نام اسم نکرہ ہے۔ تو کیا ہے جملہ، دیکھ لیتے ہیں۔ پشاور ایک تاریخی شہر ہے۔ اس جملے میں پشاور اسم معرفہ اور شہر اسم نکرہ ہے، کیونکہ پشاور ایک خاص شہر کا نام ہے، اور شہر تو کوئی بھی ہو سکتا ہے۔ اگلا جملہ ہے جی، عائشہ اسکول میں پڑھتی ہے۔ تو اس جملے میں عائشہ اسم معرفہ اور اسکول اسم نکرہ ہے، کیونکہ پاکستان میں بہت سے اسکول ہیں، کسی خاص اسکول کا نام نہیں بتایا گیا۔ اگلا سوال ہے جی، شاہی قلعہ ایک خوبصورت عمارت ہے۔ تو شاہی قلعہ جو ہے یہ اسم معرفہ اور عمارت اسم نکرہ ہے۔ ہر طرف گلاب کے پھول کھلے ہیں۔ گلاب معرفہ اور پھول نکرہ۔ لڑکے نے قرآن مجید کی تلاوت کی، تو لڑکے کیا ہے؟ اسم نکرہ، اور قرآن مجید اسم معرفہ ہے۔ یہ ہو گئی ہماری ایک سرگرمی۔ اگلی سرگرمی میں ہمیں متضاد الفاظ بتانے ہیں۔ پہلی شملہ مرچ میں ہمیں کچھ الفاظ دکھائی دے رہے ہیں، اور دوسری میں جو ہے وہ ہمیں بتانا ہے کہ کون سی شکل اس شملہ مرچ یا کدو میں موجود الفاظ کے متضاد کی۔ جیسے بلند، تو بلند دیکھیے آپ، ہمارے پاس جو شکل ہے اس کو ہم بلند کے متضاد سے ملائیں گے، تو پست میں ہم یہی شکل بنا دیں گے۔ اسی طرح ہمارے پاس بوڑھا ہے تو جوان، سرکل، دائرہ۔ اسی طرح خوش، اداس، تو ہم یہاں پر تکون بنا دیں گے۔ اسی طرح اتحاد، انتشار اور آسان اور مشکل۔ یوں کر کے ہم اس سرگرمی کو مکمل کریں گے۔ اگلی سرگرمی لفظوں کا کھیل کی ہے، اور ایک عدد کی عددی ترتیب کو لکیر کے ذریعے آپس میں ملانا ہے۔ 11، اب آپ ڈھونڈیے 11 کدھر ہے، پھر 11ویں، پھر 11ویں۔ آپ کو اس طرح سے لکیر کے ذریعے ان کو ملانا ہے۔ بہت آسان سرگرمی ہے۔ آپ اس سرگرمی کو کرنے کے لیے اپنے والدین سے یا اساتذہ سے رہنمائی بھی لے سکتے ہیں۔ اگلی سرگرمی پڑھنا کی ہے، اور آپ کو ان اشعار کو درست تلفظ اور روانی سے پڑھنا ہے، اور ان کا مفہوم بتانا ہے۔ اشعار کیا ہیں؟ ہر ایک شے کی شان نرالی، شان نرالی، آن نرالی۔ گوشہ گوشہ ایک چمن ہے، ذرہ ذرہ ایک ستارہ، پیارا دیس ہمارا۔ اس کی عزت اپنی عزت، اس کی طاقت اپنی طاقت، اس کی خوشی میں اپنی خوشی، اس کے نام سے نام ہمارا، پیارا دیس ہمارا۔ صوفی غلام مصطفیٰ تبسم نے اس نظم کو لکھا ہے۔ اب آپ اس نظم کا مفہوم بیان کیجیے۔ آگے بڑھیں گے، لکھنا کی سرگرمی دیکھیں گے۔ تو پہلا سوال یہ ہے کہ آپ کو اپنے وطن کی کون سی بات خاص لگتی ہے اور کیوں؟ چند جملوں میں لکھیں۔ یہ ہمارا وطن ہے، ہمیں اس کی ہر بات خاص لگتی ہے، کیونکہ ہم یہاں پر آزادی سے اپنے مذہب، اپنے ماں باپ اور اپنی ثقافت کے مطابق زندگی گزار رہے ہیں۔ تو یہ ہمیں اپنی جان سے بھی پیارا ہے۔ یہاں پر آپ کو چند جملے لکھنے ہیں، آپ کو جو بات خاص لگتی ہے وہ لکھیے۔ اگلا سوال ہے جی، میرا وطن میری جنت۔ اس موضوع پر آپ کو 10 جملے لکھنے۔ وطن جنت ہی ہوتا ہے، وطن گھر ہوتا ہے، ہمیں اس کی حفاظت کرنی چاہیے، ہمیں اس کی ترقی کے لیے کام کرنا چاہیے، ہمیں اپنے آپ کو اس کے نام کرنا چاہیے۔ تو آپ کو اس موضوع پر 10 جملے لکھنے۔ اگلا سوال مہارت حیات کا سوال ہے، اور سوال کچھ اس طرح سے ہے کہ پاکستان کے چاروں صوبوں کے علاوہ گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر کے علاقائی لباس پہنیے، اور متعلقہ صوبے یا علاقے سے متعلق بنیادی معلومات کمرہ جماعت میں بتائیے۔ جب آپ ہر صوبے اور علاقے کا لباس پہنیں گے تو آپ مخصوص ہو جائیں گے کہ آپ اس صوبے سے ہیں، پھر آپ اس صوبے سے متعلق اہم معلومات اپنے ساتھیوں کو بتائیں گے۔ اس طرح وہ اہم معلومات آپ کو بھی ازبر ہو جائے گی، اور آپ کے دوست اور ساتھی بھی اس کو اچھے طریقے سے جان سکیں گے۔ اس سبق کے اختتام پر ہمارے پاس ایک جائزہ موجود ہے۔ اس جائزے کو مکمل کیجئے تاکہ ہم یہ جان سکیں آیا اس سے پیچھے ہم نے جتنے بھی تصورات پڑھے ہیں
آپ کو ذہن نشین ہو چکے ہیں، آپ کو پختہ ہو چکے ہیں یا نہیں۔ جائزے کو مکمل کیجئے، والدین یا اساتذہ کو دکھائیے۔ ہم اگلے سبق میں ملیں گے کچھ نئے تصورات کے ساتھ۔ تب تک اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔